ईरान ने अब तक मुज़ाकरात के लिए हामी न भरी। ट्रंप ने मुज़ाकरात की उम्मीद जाहिर कर दी। डोनाल्ड ट्रंप को उम्मीद है कि ईरान जुमे तक बातचीत की मेज़ पर आ जाएगा। ट्रंप ने अमरीकी अखबार से गुफ्तगू में हर मुमकिन सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार रहने की हिदायत भी दी। आबना हरमस की नाकाबंदी जारी रखी जाएगी। तनाव के दौरान सफारती सरगर्मियाँ तेज़ कर दी गईं। अमरीकी मीडिया ने व्हाइट हाउस हुक्काम के हवाले से दावा किया कि ट्रंप ने ईरान के साथ जंगबंदी गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए नहीं, सिर्फ 3 से 5 दिन के लिए की। ट्रंप डील को जल्द से जल्द फाइनल करना चाहते हैं। ट्रंप समझते हैं कि डेडलाइन का दबाव ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने पर मजबूर करेगा। वादा खिलाफी, नाकाबंदी और धमकियां हकीकी मुज़ाकरात की राह में रुकावट। ईरान ने हमेशा मुज़ाकरात और मुआहदे का खैर मक़दम किया, आइंदा भी करता रहेगा। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा, दुनिया आपकी मुसलसल मुनाफिकाना बयानबाजी, दावे और अमली इक़दामात के दरमियान तज़ाद को देख रही है। ईरानी स्पीकर बाकर कालिबाफ ने वाज़े और दो टोक पैगाम में कहा, दुश्मन फौजी कार्रवाई या धौंस से अपने मकासद हासिल नहीं कर सकता। आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता ईरानी कौम के हुकूक़ को तस्लीम करना है। कहा, बहरी नाकाबंदी और आलमी मईशत को यरगमाल बनाना जंगबंदी को बेमानी बनाता है। तमाम महाजों पर कशीदगी को रोका जाए। जंगबंदी की खिलाफ वर्जियों के दौरान आबना हरमस को दोबारा नहीं खोला जा सकता। अमरीका पाबंदियाँ ख़त्म करे तो ईरानी फौरी मुज़ाकरात को तैयार। नाकाबंदी ख़त्म हो तो मुज़ाकरात हो सकते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के मुस्तक़िल मंदूब आमिर सईद ने कहा, अमरीका नाकाबंदी ख़त्म करे तो मुज़ाकरात की राह हमवार होगी। वाशिंगटन के फैसले से मुज़ाकरात के मुस्तक़बिल का तयन होगा। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर के मुशीर महदी मोहम्मदी कहते हैं, जंग हारने वाला फरीक शराइत आयद नहीं कर सकता। नाकाबंदी का जारी रहना बमबारी से मुख्तलिफ नहीं। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा कि सफारतकारी कौमी मफादात और सलामती के तहफ़्फ़ुज़ का एक ज़रिया है। जब महसूस हुआ सफारतकारी कौमी मफादात के लिए बेहतर है तो इक़दाम करेंगे। अमरीका ईरान जंगबंदी में तोसी के बाद सूरत हाल का जायजा। पाकिस्तान का मुज़ाकरात के दूसरे दौर के लिए सफारती कोशिशें जारी रखने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास। जंगबंदी में तोसी के ऐलान का खैर मक़दम। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी क़यादत ईरानी क़यादत के साथ राब्ते करेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम से भी अहम मुलाकात। अमन के लिए जारी मुश्तरका कोशिशों पर भी गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान खित्ते में किसी भी नए तसादुम के हक़ में नहीं और मुज़ाकरात ही वाहिद रास्ता है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत दफ्तर ख़ारजा में अहम इजलास। इलाक़ाई सूरत हाल, आलमी पेशरफ्त और आइंदा बैनुल अक़वामी सफारती मसरूफ़ियात का तफ़सीली जायज़ा। इसहाक़ डार ने ख़ारजा पॉलिसी के अहम पहलुओं पर वाज़ेह और मुतहर्रिक हिकमत अमली अपनाने पर जोर दिया। इसहाक़ डार से बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मेरिट की मुलाकात। खित्ते की बदलती सूरत हाल पर तफ़सीली गुफ्तगू। इसहाक़ डार ने अमन के लिए पाकिस्तान के सफारती किरदार पर रोशनी डाली। पाकिस्तान की कोशिशों पर इज़हार इत्मीनान। इसहाक़ डार ने रवाबित को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान की जारी कोशिशों को उजागर किया। बरतानवी हाई कमिश्नर ने अमरीका ईरान मुज़ाकरात में पाकिस्तान के किरदार की हिमायत की। इसहाक़ डार ने कहा, खित्ते में अमन के लिए सफारतकारी नागज़ीर है। इसहाक़ डार और तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा के दरमियान राब्ता, मसाइल के पुरअमन हल के लिए मुज़ाकरात और सफारतकारी की अहमियत पर जोर। समंदरी नाके पर ईरान अमरीका में कशीदगी बढ़ने लगी। ईरान की पासदारानी इंक़िलाब के आबना हरमस में कार्रवाई। 2 गैर मुल्की जहाज़ों को तहवील में ले लिया। जहाज़ों में इसराइल का MSC फ्रांस का शामिल। पासदारान के मुताबिक ये जहाज़ खुफिया तौर पर आबना हरमस से गुजरने की कोशिश कर रहे थे। ईरानी फोर्सेस ने अपनी इंटेलिजेंस निगरानी के जरिए जहाज़ों की शनाख्त करके रोक लिया। अमरीका की सीज़ फायर की एक और खिलाफ वर्जी। ईरानी कार को जहाज़ पर फायरिंग। बरतानवी मैरीटाइम एजेंसी के मुताबिक फायरिंग के बाद जहाज़ समंदर में ही रुक गया। जहाज़ पर मौजूद अमला महफूज रहा और वाक़े में किसी जानी नुकसान या बड़े नुकसान की इत्तला नहीं मिली। माहिरीन के मुताबिक ऐसे वाक़यात जारी रहे तो मुज़ाकराती अमल मुतासर होने का खदशा बढ़ सकता है। अगर खित्ते में लड़ाई दोबारा शुरू हुई तो दुश्मन को तबाहकुन और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। ईरान की पासदारानी इंक़िलाब की ललकार। बयान में कहा, ईरानी अफवाज मुकम्मल तौर पर
اقوام متحدہ کا جنگ بندی میں توسیع کا خیر مقدم، پاکستانی کوششوں کی مکمل حمایت کا اعادہ۔ انتونیو گوتریس کہتے ہیں توقع ہے پاکستان کی کاوشیں جامع اور پائیدار حل کے لیے سازگار ماحول تشکیل پائے گا۔ جنگ بندی میں توسیع سے سفارتکاری اور اعتماد سازی کو موقع ملے گا۔ تمام فریقین جنگ بندی کو خطرے میں ڈالنے والے اقدامات سے گریز کریں۔ مشرق وسطی کی صورتحال نازک موڑ پر، سب سے بڑی ترجیح ہے کہ دوبارہ کشیدگی کو بھڑکنے سے روکا جائے۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا سفارتکاری کے ذریعے تنازعات کو حل کرنے میں فریقین کی حمایت کرتے ہیں۔ بیجنگ اس معاملے میں اپنا تعمیری کردار جاری رکھے گا۔ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا کہنا ہے کہ ایران کو جھوٹے وعدوں پر ٹرکایا گیا، اسے دھمکیاں دی گئیں، دلاسے دیے گئے، لیکن حقائق پر بات نہیں کی گئی۔ برطانیہ کا جنگ بندی میں توسیع کا خیر مقدم، برطانوی وزیر خارجہ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا ہم چاہتے ہیں کہ مذاکرات دوبارہ شروع ہوں، ایک جامع معاہدہ طے پائے اور آبنائے ہرمز کو بغیر کسی پابندی یا ٹول کے مکمل طور پر کھول دیا جائے۔ آبنائے ہرمز میں کشیدگی کی وجہ امریکی جارحیت قرار، ایرانی وزیر خارجہ کا اطالوی ہم منصب سے رابطہ۔ عباس عراقچی نے کہا عالمی معیشت کو پہنچنے والے نقصان کا ذمہ دار امریکہ ہے۔ امریکہ نے ایک آزاد ملک پر حملے کیے، ایران نے اپنی سلامتی کے لیے بین الاقوامی قوانین کے تحت اقدامات کیے۔ اطالوی وزیر خارجہ نے خطے میں امن و استحکام کی بحالی کی ضرورت پر زور دیا۔ جنگ بندی کے باوجود لبنان پر اسرائیلی حملے، 4 افراد شہید، متعدد زخمی۔ حزب اللہ کے حملے میں زخمی امن فورس کا فرانسیسی فوجی ہلاک۔ لبنان اور اسرائیل کے براہ راست مذاکرات آج واشنگٹن میں ہوں گے۔ لبنانی سفیر ندا ہدایت جنگ بندی میں 1 ماہ توسیع کی درخواست کریں گی۔ لبنانی صدر جوزف اون نے کہا کہ ملک کی موجودہ صورتحال میں داخلی امن کا تحفظ ایک سرخ لکیر ہے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ گیدون سائر نے کہا کہ لبنان کے ساتھ کوئی بڑا اختلاف نہیں، امن اور تعلقات کی بحالی میں اصل رکاوٹ حزب اللہ ہے۔ ایران سے جنگ کی کوئی ضرورت نہیں تھی، جوہری معاہدہ ختم کر کے ٹرمپ نے امریکہ کو غیر ضروری جنگ میں دھکیلا۔ سابق امریکی وزیر خارجہ جان کیری ڈونلڈ ٹرمپ پر برس پڑی، انکشاف کیا کہ اسرائیلی وزیر اعظم نے بش، بائیڈن اور اوباما کو بھی ایران سے جنگ پر اکسایا، لیکن سب نے انکار کر دیا۔ قوم کے بیٹوں اور بیٹیوں کو جھوٹ بول کر جنگ کی آگ میں جھونکنا غلطی ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنائی نے رویہ نہ بدلا تو انہیں بھی قتل کر دیا جائے گا۔ امریکی جوہری سائنسدان اینڈریو ہیک کا انکشاف۔ اینڈریو ہیک کی بات چیت ایک صحافی نے خفیہ کیمرے کے ذریعے ریکارڈ کی اور وائرل کر دیا۔ اینڈریو ہیک نے صحافی کے سوال پر ایران میں بچوں کی اموات کا اعتراف کیا، کہا جنگوں میں بچے مرتے رہتے ہیں، امریکہ کا جوہری ہتھیار استعمال کرنے کا کوئی منصوبہ نہیں۔ کراچی میں ایک اور معصوم بچے کو ٹرالر نے کچل ڈالا۔ لانڈھی داؤد چورنکی کے قریب ٹرک کی ٹکر سے 7 سالہ بچہ جاں بحق۔ پولیس حکام کے مطابق حادثے کے ذمہ دار ڈرائیور خالد کو گرفتار کر لیا۔ 6 ویلر ٹرالر کو تحویل میں لے لیا گیا۔ سندھ اور بلوچستان میں کانگو وائرس کے کیسز رپورٹ۔ ٹنڈو محمد خان کا 17 سالہ نوجوان کانگو کا شکار، کراچی کے اسپتال منتقل۔ چمن میں بھی 11 سالہ بچی میں کانگو وائرس کی تصدیق۔ ضلعی ہیلتھ ٹیم کی متاثرہ بچی کے گھر کے 10 افراد کی اسکریننگ۔ محکمہ صحت کے مطابق بیماری کے پھیلاؤ کے شواہد نہیں ملے۔ اور پی ایس ایل کے دلچسپ مقابلے جاری، پشاور زلمی کی کراچی کنگز کو 7 وکٹوں سے شکست، 183 رنز کا ہدف 3 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ کشال میڈس کا 43 گیندوں پر 80 رنز کا لاٹھی چارج۔ پہلے کھیلتے ہوئے کراچی نے 9 وکٹوں پر 182 رنز بنائے تھے۔ ایک اور میچ میں حیدرآباد کنگزمین نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد ملتان سلطانز کو 4 وکٹوں سے ہرا دیا۔ 214 رنز کا ہدف 3 گیندوں قبل حاصل کیا۔ عثمان خان کی شاندار سنچری اور حسن خان کے 6 گیندوں پر 24 رنز نے جیت یقینی بنائی۔